शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो दिलों के भेद बेहतर जानता है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ अदनान जमील साहब के साथ। इन्होंने एक वादा किया था मेरा बखर एकेडमी के वसातत से। आइए इनसे बात करते हैं। आज इन्होंने वो वादा पूरा किया है। इन्होंने एक मिनी बस, एक मिनी रिक्शा टाइप जो एक आई खड़ी है गाड़ी, तो ये इन्होंने कहा था कि हम लेके आएंगे स्टूडेंट्स के लिए और कुछ बखर की आवाम के लिए। आइए पूछते हैं कि जनाब ये किस पर्पस के लिए आप लेके आए? जी सर। जी वालेकुम अस्सलाम जी। देखिए जी, आज से तकरीबन 4 महीने पहले जो है मेरा बखर एकेडमी के तवासत से वाकई एक जो है एक प्रॉमिस किया गया था कि भक्कर के लोगों के लिए, भक्कर के लोग स्टूडेंट्स के लिए, एकेडमी के स्टूडेंट्स के लिए हम एक जो है ना मिनी बस शटल जो है वो हम एक सर्विस का आगाज़ करेंगे, जिसके अंदर जो है लोगों के लिए ना सिर्फ बैठने के लिए इंटरटेनमेंट होगा बल्कि उनके लिए पूरे शहर में सफ़र के लिए बाइज़्ज़त तरीके के साथ एक अच्छी फैसिलिटी भी होगी सफ़र की। वो लोग ख़वातीन हैं, बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं, हमारी माँ बहन बेटियाँ हैं, इसके अलावा जितने भी हमारे जो मर्द हजरात हैं जो इसके ऊपर सफ़र करते हैं अंदरून शहर में आम रक्शों के ऊपर, चिंची के ऊपर करते हैं, तो उनके लिए बेसिकली हमारा ये था कि ऐसी उनको शटल एक अंदरून जो है वो सिटी के अंदर जो चले, जो एक जो है वो आपके लिए मिनिमम एक जो किराया जो होता है वो जस्ट 50 रुपीज़ के अंदर वो जो शटर जो है वो पूरा शहर का चक्कर लगाए। उसमें जो है वो कोई भी माँ बहन बेटी जो भी सफ़र इसमें करना चाहे, शहर में जहाँ उतरना चाहे वो अपना उतर सकता है, जिसके जो है वो मिनिमम स्टॉप्स हो, ज़्यादा स्टॉप्स ना हो, और उसमें जो है वो शटर ये भी नहीं है कि उसके अंदर अगर एक सवारी भी बैठी है, एक भी बच्चा या बच्ची बैठी है तो वो चढ़ती रहे, उसने रुकना नहीं है, उसने वेट किसी का नहीं करना, और वो जो है वो सुबह 7 बजे से लेके शाम को 8 बजे तक जो है उसने बग़ैर किसी मिनट किसी जगह स्टॉप करने के उसने चढ़ते रहना है। तो मेन पर्पस जो था ये वाला। फिर जो है वो ज़िला इंतज़ामिया भक्कर ने इसकी मैं उनका ममनून हूँ कि उन्होंने इसकी परमिशन दी, उसकी अप्रूवल हुई, रूट अप्रूव हुआ, और उसके बाद अभी जो है वो इनिशियली तौर पे जो है वो एक शटर का जो आगाज़ किया जा रहा है ये चलेगी। अगर ये दूसरी भी ज़रूरत पड़ेगी तो फिर 2 और भी शटर्स इस तरह की मेरा बखर एकेडमी की तरफ से वो आएंगी। पहला जो है मैं ये भी बताता चलूँ, जो पहला है वो भेड़ चुंगी से जो है GPO चलेगी, GPO चौक से अब्बास चौक, अब्बास चौक से रेलवे रोड से होती हुई आपके जो है कॉलेज रोड से होती हुई आपके बेर जो है आपका खानसर चौक है, खानसर चौक से हॉस्पिटल के लिए स्पेशली तौर पे, जो कि क्योंकि आप सुबह आप देखा होगा 7 से 8 बजे के सुबह से लेके 2 बजे तक वो हॉस्पिटल जाने वालों का एक रश होता है, और जो है वो लोग जो है वो ख्वार हो रहे होती है। हमने देखा है अपनी माँ बहन बेटियाँ बेचारी ठहरी हैं, रिक्शे में बैठी हुई हैं, और वो जो है ना वो 1-1 घंटे के बाद वो और जगह ठहरता है, फिर रिक्शा किसी और जगह जाके स्टॉप पे फिर वेट करता है, जब तक वो रिक्शा जो है फुल नहीं हो जाता वो चढ़ता नहीं है। तो हम कहते हैं कि नहीं, वो चढ़ती रहे और 15 मिनट का दुरानिया हो जो भेड़ चुंगी से GPO से अब्बास चौक से सीधा हॉस्पिटल वहाँ तक चले, और स्पेशली तौर पे जो आउटडोर की जो लोग जाते हैं 2 बजे के बाद जो है इसका फिर जो है वो इसका चेंज हो जाएगा भेड़ चुंगी से फिर GPO से अब्बास चौक, कॉलेज रोड से सीधा आपका जो है वो आपका आ जाएगा झंग मोड़, और झंग मोड़ से एकेडमी का स्टॉप है नजीबुल्ला पेट्रोल पंप के ऊपर, और फिर उसके बाद जो है वो लारी अड्डे से यूँ वापस आएगी। और इसने रात तक सुबह बगैर किसी ब्रेक के, बगैर किसी टाइम ज़ाय की इसने चढ़ते रहना है, चाहे एक सवारी हो, चाहे वो 14 सीटर है, 14 है, इससे ज़्यादा भी नहीं होगी, ना ये एक्स्ट्रा किसी जगह पे रुकेगी और ना इसने किसी जगह पे एक्स्ट्रा जगह पे स्टॉप करना है। डिप्टी कमिश्नर भक्कर ने भी अभी आपकी इस गाड़ी का मुआयना भी किया, उनके क्या कहना था इस बारे में? वो इस चीज़ पे बहुत खुश थे क्योंकि उन्होंने इनिशियली तौर पे उन्होंने कहा था, उन्होंने अप्रूवल जब दी थी मीटिंग में तो उन्होंने कहा था कि ये चलेगी, लोग इसको क्या पसंद करेंगे। मैंने कहा ये तो बड़ी सिटीज़ में चलती है, तो हमने कहा जी सर भक्कर भी हमारे नज़दीक जो है वो बड़ा सिटी है, लोग यहाँ बड़े हैं और मेरा ख्याल है कि उनका भी उतना ही हक बनता है। तो उन्होंने कहा कि नफीस गाड़ी बहुत ज़्यादा है। मैंने कहा कोई बात नहीं, जब होगी तो और आ जाएगी और आ जाएगी, ये चीज़ें सोच के तो नहीं फिर चलाई जाती। तो अगर इन चीज़ों को नफासतों को देखता जाए तो फिर जरिए एक फैसिलिटी दी जा रही है तो फिर हुआ है, तो मेरा बखर एकेडमी ने सब चीज़ों को मद्देनजर रखा होगा। तो वैसे निश्चित तौर पे एक चला दी गई है, अगर ये थोड़ी सी कामयाब हो जाती है, लोगों को ज़्यादा ज़रूरत इस पर आती है तो फिर दूसरी शटर भी आएगी। अच्छा, आपका ये काम बहुत अच्छा है, इक़दाम बहुत अच्छा है, बखर एकेडमी का बहुत अच्छा है। जो रिक्शा मालकान है, जो रिक्शा चला रहे होंगे, वो तो आपसे थोड़ी बहुत लड़ाई झगड़ा करेंगे?
دیکھیں یار رسک تو ہر کسی کا ہوتا ہے, یہ تو ایک سہولت ہے, ایک لمیٹڈ سہولت ہے لوگوں کے لیے, اور ان کا اپنا ہے, ان کا ظاہری بات ہے ڈیفینیٹلی یہاں پہ جو ہے نا رکشا کلچر آلریڈی موجود ہے, تو اس طرح کی جو فیسلٹیز ہے ایک تھوڑا سا نیا ٹچ ہے. جو ایسے لوگ بھی ہیں, ایسی خواتین بھی ہیں جو اس پہ تھوڑا سا بیٹھنا پسند نہیں کرتی, یا وہ سیفٹی دیکھتی ہیں, باعزت طریقے کے ساتھ سفر دوسرے کرتی, تو اس کے لیے میرا خیال ہے میرا بکر اکیڈمی نے اگر اس طرح کا کیا, ان سب چیزوں سے میرا خیال ہے کہ الگ سوچا ہے, اور خیر ان کا بھی چڑھتا رہے اور اچھی بات ہے, ان کا دیکھے غریب لوگ ہیں ان کا چڑھتا رہے. یہ تو ایک نیا ٹچ ان جسٹ فار دی اچھی فیسلٹی, لگژری اور انٹرٹینمنٹ اور کے لیے بہت اچھا ہے میرا خیال اقدام ہے میرا بکر. جی ناظرین, اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں میرا بکر اکیڈمی کی جو ڈائریکٹر ہیں سیدہ آمنہ ادنا. یہ بھی بس یہ لے کے آئی ہیں, ان کا وعدہ تھا بکر والوں کے ساتھ اور اسٹوڈنٹ کے ساتھ کہ میں ایک منی بس بکر والوں کو دوں گی. آئیے ان سے بات کرتے ہیں. جی آپ نے ایک وعدہ کیا, دورہ کر دیا, کیا کہیے؟ جی بالکل, ہاں جی, وعدہ کیا تھا کچھ مہینے پہلے بچوں سے بھی اور بکر کے عوام سے بھی کہ بکر میں جو اندرونہ شہر سفر ہے شہریوں کا, وہ دیکھیں آپ جو جن کے پاس کوئی کنوینس نہیں ہے, جیسے خواتین ہیں, بچے ہیں یا بڑی ایج کے لوگ ہیں, تو وہ مطلب ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں کہ جیسے رشکہ ہے اندرونہ شہر سفر کے لیے, تو اس میں یہ ہے کہ اس سے ایک تو نوائز پولوشن بھی ہوتی ہے, ساتھ ساتھ ایئر پولوشن بھی ہوتی ہے, اور دوسرا جمپ لگتے ہیں, سپیڈ زیادہ ہوتی ہے, تو ان کے لیے اتنا سیف نہیں ہے سفر. تو میں چاہتی ہوں کہ ان بچوں کے لیے, خواتین کے لیے, خاص طور پہ بڑی عمر کے لوگوں کے لیے, تو یہ سفر ایسا ہونا چاہیے کہ ایک ایسی سواری ہو ان کے لیے جس پہ ان کو سہولت ہو سفر کی, آرام دہ سفر ہو, اور سب سے اچھی بات یہ ہوگی کہ ان کے لیے کرائے میں بھی بچت ہو. تو یہ کیا ایک ہی رہے گی یا اس کے بعد آپ ایک دو لے کے آئیں گے؟ کیونکہ بکر کے لیے تو میرا خیال ایک تو کم ہوگی. جی ابھی بکر میں یہ فرسٹ ٹائم ہے, تو ایسا سمجھے کہ ایکسپیریمنٹ بھی ہو رہا ہے, یہاں پہ لوگوں کا رسپانس دیکھ کے پتہ چلے گا کہ وہ لوگ اس کو دیکھ کے کیسا رسپانس کرے, پسند بھی کریں یا نہیں کریں. تو ابھی ایک ہم لے کے آئے ہیں, اگر یہ انشاءاللہ اللہ کی رضا سے کامیاب ہوگی تو انشاءاللہ اور بھی آئیں. روٹ آپ اس کا کیا رکھ رہی ہیں؟ روٹ ہمارے 3-4 ڈیسائیڈڈ ہیں جو اندرون شہر میں چلیں گے, تو مین لین ہی چلے گی, اور اس کے ہم سٹاپس بنائیں گے. جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا رشکہ کہیں سے بھی لوگ سواری لے لیتا ہے, یا پھر جب اس میں لوگ بیٹھتے ہیں تو وہ پورا ہونے تک اس کا انتظار کرتے ہیں, ٹائم ان تک ضائع ہوتا ہے. تو اس میں ایسا کچھ نہیں ہوگا, سٹاپس ہوں گے, سٹاپ سے سٹاپس جو ہے وہ رکے گی, لوگوں کو جو ہے اس میں بٹھائے گی, اور ساتھ ہی ساتھ اس میں ان کو انتظار نہیں کرنا پڑے گا. اگر ایک بھی بیٹھا ہے مسافر اس میں تو یہ چل پڑے گی بس. آپ اس کا کرایہ کیا رکھ رہی ہیں؟ کرایہ ابھی ہم نے 50 روپیز رکھے ہیں, لیکن یہ میکسیمم سٹاپس کے لیے, مطلب اگر ایک سٹارٹ سے بھی کوئی بیٹھے گا, اینڈ تک بھی جانا چاہے یا ایک سٹاپ کے بعد اترنا چاہے, تو کرایہ 50 رہے گا, چاہے وہ جتنا لمبا سفر کرے. بکر کی عوام کے لیے کیا میسج دے گی؟ بکر کے عوام کے لیے میسج دوں گی کہ ہماری یہی کوشش ہے, جیسے آپ نے دیکھا ہے ہم نے کچھ مہینے پہلے اکیڈمی سٹارٹ کی ہے یہاں کے بچوں کو اچھا ماحول دینے کے لیے, اور اللہ کے شکر سے یہاں پہ جو ہم نے فیسلٹیز بچوں کو دی ہیں وہ باقی اتنی زیادہ اکیڈمیز میں نہیں دی جا رہی, جو کہ بہت عرصے سے یہاں کام کر رہی ہیں. تعلیم کے ساتھ ساتھ ہم نے ان کا انوائرمنٹ ہی اچھا بنایا, ان کی سیٹنگ بھی اچھی بنائی ہے. ہماری اکیڈمی کا پہلا ہی سال تھا, لیکن پھر بھی ہم نے جو ہے وہ ایک ایڈیشنل ان کو رومز دیے ہیں بچوں کو, تاکہ وہ اچھے ماحول میں بیٹھ کے پڑھ سکیں. اسی کے ساتھ ساتھ اب بات آگی بکر کی عوام کے لیے, ان کے والدین کے لیے, ان کے گھر والوں کے لیے. تو ہم چاہتے ہیں کہ ایک ایسی بس ان کے لیے انٹروڈیوس کرائیں جو ان کے لیے کرائے میں بھی بچت ہو اور سفر میں بھی آسانی ہو. اب میں یہی ریکویسٹ کروں گی کہ وہ اس پہ سفر کریں, دیکھیں کہ آیا یہ ان کے لیے ہماری طرف سے جو سٹیپ لیا گیا ہے وہ کتنا مطلب صحیح رہا ہے. جی ناظرین, جو آپ کے سامنے سیدہ آمنہ ڈائریکٹر ہیں میرا بکر اکیڈمی کی, آپ نے ان کی بات نہیں سنی. انہوں نے جو وعدہ کیا وہ بھی پورا کیا. ایک منی بس تو یہ لے آئی الیکٹرک, ان کا یہ بھی وعدہ ہے کہ اگر یہ کامیاب ہو گئی تو میں دوسری بھی لے آؤں گی. ہمیں چاہیے کہ ہم ان کا ساتھ دیں. بکر کی عوام کے لیے یہ کر رہی ہیں تو ہمیں بھی ان کا ساتھ دینا چاہیے. اس کے ساتھ اجازت چاہوں گا, حضرت شبیرہ کو اجازت دیجیے.